न्यूक्लियर पावर भी पाकिस्तान के साथ मिलकर बनना चाहते हैं। जरा होश के नाखून ले ले। कौन सा वाला किया है? इनसे ये पूछना पड़ेगा कि भाई क्या करते हो तुम, क्या पीते हो, क्या खाते हो, कौन सा वाला करके आए हो। उन्होंने कहा कि हमें अब मदद चाहिए पाकिस्तान से, पाकिस्तान हमारी मदद कर सकता है। बांग्लादेश तो टोटली डिपेंड करता है इंडिया पर। मैंने आपको बताया ऐसा कुछ भी होगा, कुछ होने वाला होगा, इंडिया उनके नेवल ब्लॉकेज भी कर सकता है, इंडिया एयर स्पेस भी ब्लॉक कर सकता है, इंडिया उनकी इकोनॉमी भी ब्लॉक कर सकता है, इंडिया उनको नाकों चने चबवा सकता है बांग्लादेश को। मैं किसी की तरफ की बात नहीं करी, मसला ये है कि ये मदद उस मुल्क से मांग रहे हैं जो खुद मदद मांग रहा है। अब पाकिस्तान तो खुद कौन सी मदद देगा? एक तो एक न्यूक्लियर पावर का तो उन्होंने खुद ही कह दिया, पहले ही अभी अभी जो चाइनीज कंपनीज पर सैंक्शंस लगी हैं अमेरिका की तरफ से, तो लगता है ये बांग्लादेश जो है ना, ये दोस्त नहीं है पाकिस्तान का। ये जो बात हो रही है, ऐसे दुश्मन बन रहे हो पाइन तुसी, क्योंकि आप जो है वो कुछ और सैंक्शंस भी पाकिस्तान पर लगवाना चाहते हैं इस तरह की बात करके। दूसरी बात ये कि क्या पाकिस्तान मदद कर सकता बांग्लादेश की? अब तीन तरफ से बांग्लादेश इंडिया के साथ मिलता है, थ्री साइड्स तो आप समझ लें कि इंडिया से मिलती हैं बांग्लादेश की, बांग्लादेश और इंडिया। आप एक तरफ से बांग्लादेश की क्या मदद कर सकते हैं, और वो कंट्री बांग्लादेश की मदद क्या करेगा जो खुद आईएमएफ के सामने नाक रगड़ा है? पाकिस्तान तो आईएमएफ को कह रहा है कि हमें कर्जा दे दो, हमारा जो है वो कर दो, प्लान अप्रूव कर दो, अभी तक नहीं हुआ। पहले उसको अरब कंट्री से करवाना है, फिर उनको देना। यानी ये तो एक जुबान ज़दे आम बात है, सबको पता है कि इकोनॉमी में तो इम्पॉसिबल है कि पाकिस्तान बांग्लादेश की कोई मदद कर सके। बांग्लादेश की इकोनॉमी तो पाकिस्तान से बेहतर है। तो मैंने यही कहा कि ये साहब क्या खा के आए थे। देखिए, वो ये बेशक कह लें कि भाई उनको इस वक्त जो है भारत से बड़ी शिकायतें हैं, या वो उनको दुश्मन समझ रहे हैं, वो जो भी कहें कि वो दुश्मन है, वो हैं, लेकिन वो जो ये कह रहे हैं कि वो हमारी मदद करेगा हर तरीके से, किस उसमें मदद करेगा? मुझे मिलिट देखिए ना, मैं आपको ये बता रही हूँ कि वैसे तो देखिए आपके पास कैमरा हो ना, कैमरा तो होता क्या है, होता ये है कि जब आपके सामने कैमरा हो तो आप कुछ भी बोल सकते हैं। ये उससे ये इस तरह की कैमरा सामने होकर माइक, कैमरा और माइक सामने हो तो पाकिस्तान में भी पॉलिटिशियंस बड़ा बड़ा कुछ बोल देते हैं। लेकिन ये जैसा कि एक टिल्ट इस वक्त नजर आ रहा है ना, उसी उसमें ये वाली बात सामने आई है। अब देखिए हो क्या रहा है कि ये जो आइडियाज हैं कि उसमें जो मदद कर सके, इकोनॉमी में मदद वो आपकी नहीं कर सकता, मिलिट्री में मदद जो है वो आपकी नहीं कर सकता, वो क्या मदद करेगा? जैसा मैंने आपको कहा कि मतलब जो बेनिफिट्स हैं दोनों बोथ कंट्रीज के जब साथ साथ हों तभी आप एक दूसरे के साथ चलते हैं ना। अब इसमें देख लें, बांग्लादेश जो है ना, बांग्लादेश हैज इंडिया ऑन थ्री साइड्स, जबकि पाकिस्तान जो है वो एक तरफ से उसकी क्या मदद, अच्छा उस तरह की मदद तो मेरा ख्याल उन्होंने बात ही नहीं की। फिर इससे जब हम आगे बढ़ें तो हमें पता ये चलता है कि बांग्लादेश की इस वक्त जितनी भी इकोनॉमी है और जितनी भी उनकी आप समझ लें स्टेबिलिटी है, वो सब की सब डिपेंड करती है इंडिया पर। अब अगर बांग्लादेश ने ऐसा सोच ही लिया या कुछ ऐसा करने का, तो आपको क्या लगता है कि उसके जितने एग्रीमेंट्स हैं इंडिया के साथ, उसके जितने बिजली से लेकर जो जो कुछ इंडिया प्रोवाइड करता है बांग्लादेश को, उसका क्या बनेगा? वो किसके आगे फिर हाथ फैलाएगा? पाकिस्तान तो इस सिलसिले में उसकी मदद करी, मैंने आपको बताया पैसे से तो मदद नहीं हो सकती पाकिस्तान से। देखिए ये हो सकता है कि हाँ जी हम आपके साथ हैं, जो इखलाकी एक वो है अखलाकियात की, वो सब तो हो सकता है, लेकिन ये जो है होना बड़ा मुश्किल है कि आप ये कहें कि पाकिस्तान जो है उनको पैसा दे या किसी और तरीके से मदद करे। इंडिया अगर चाहे ना तो बांग्लादेश की जो एयर स्पेस है वो उसको ब्लॉक कर सकता है। इंडिया अगर चाहे तो जो नेवल ब्लॉकेज है वो भी कर सकता है बांग्लादेश की। इंडिया अगर चाहे तो कुछ ही दिनों के अंदर बांग्लादेश को चोक करके रख दे, एयर स्पेस से भी, नेवल ब्लॉकेज भी, और जो इकोनॉमी है उसमें भी, हर तरफ से जो है वो हो जाएगा। और अगर पाकिस्तान जो है वो उसके साथ यानी मदद करने की कोशिश करता है तो किस तरह करेगा? ये बड़े सवालात है। जब प्रोफेसर साहब ने कहा तो मैं सोचा, मैंने कहा ये अच्छा अगर होता है तो कैसे होगा, उसके अंदर तो ये सब है। लेकिन एक और मैं आपको बात बताऊं, इस सब के बावजूद ये बात अपनी जगह पर दुरुस्त है कि बांग्लादेश और पाकिस्तान के इस वक्त एक मेजर शिफ्ट है, और पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ और बांग्लादेश के लीडर उनकी दोनों की, मोहम्मद यूनुस, इन दोनों की मुलाकात जल्द होने वाली है। ये भी मैं आपको बता दूं, मैं आपको बताती हूँ, एक्सप्रेस ट्रिब्यून में जो है इस हवाले से मैं पढ़ रही थी कि मेजर शिफ्ट है ये, और उसमें उन्होंने कहा है कि पीएम शहबाज एक्सपेक्टेड टू मीट डॉक्टर यूनुस एट यूएन दिस मंथ। यूनाइटेड नेशंस में जो वो जा रहे हैं वहां पर इन दोनों की ये है। और पाकिस्तान एंड बांग्लादेश आर वर्किंग क्वाइटली टू रीसेट देयर बायलैटरल रिलेशनशिप दैट रिमेन स्टॉल्ड अंडर द प्राइम मिनिस्टर शेख हसीना 15 ईयर्स रूल। शेख हसीना के दौर में तो ऐसा मुमकिन ही नहीं था ना। अच्छा, इसमें भी सवाल ये बनता है कि क्या ये जो एक रहा
برف نہیں پگھلی دونوں کنٹریز کے بیچ جو سچویشن رہی اس میں کسی نے پاکستان کی طرف سے کسی نے کوشش کی؟ ایسا تو کبھی نہیں ہوا. وہاں سے تو بار بار سوال ہوا معافی مانگ لے, لیکن اس میں وجہ اس کی سب سے بڑی یہ ہے کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ, ملٹری اسٹیبلشمنٹ, پاکستان کے حکمران, پولیٹیشنز تک, کوئی ایسا ہے پولیٹیشنز جس کا شاید اس سے تھوڑا سا الگ ہو, لیکن آپ کو پتہ ہے کہ فارن پالیسی پولیٹیشنز تو بناتے نہیں ہیں. ایسا سوچا ہی نہیں جا سکتا, ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ ان کی طرف سے معافی مانگی جائے بنگلہ دیش سے. بنگلہ دیش کی شیخ حسینہ کا سب سے بڑا سٹینڈ یہ تھا کہ معافی مانگی جائے. اچھا, جو کچھ ہوا اس کے بارے میں اب یہ کہا جا رہا ہے کہ جو یوتھ ہے, نئی پود ہے, نئی نسل جو ہے بنگلہ دیش کی اور پاکستان کی بھی, چلیں آپ سمجھ لیں, وہ دونوں یہ نہیں چاہتے کہ جو کچھ ہو گیا اب اس کے بعد دونوں کنٹریز میں جو ہے یہی رہے. وہ یوتھ یہ چاہتی ہے کہ دونوں کنٹریز مل کر آگے بڑھیں اور جو حسینہ یا شیخ مجیب الرحمان کی وجہ سے جو کچھ ہوا ہے ان سب کو بھلا دیا جائے. اچھا, یہ والا جو ہے نا نیریٹو, اس کو یہ مجھے قبول اس لیے نہیں ہے کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ ایسا نہیں ہے, کیونکہ دیکھیں جو یوتھ ہے ان کے ماں باپ تو وہی ہے نا جنہوں نے وہ سب دیکھا ہے, اور ان کو یوتھ بے شک بھولے گی تو نہیں, ان کو پڑھایا بھی وہی گیا ہے, ان کی بھی تو کتابوں میں وہی ان کو پڑھایا گیا ہے جس طرح پاکستان میں پڑھایا گیا ہے, تو وہاں پہ بھی یہی پڑھایا گیا, تو یوتھ کو بھی پتہ ہے کیا کیا کچھ ان کے ساتھ ہوا ہے. تو مجھے ایسا نہیں لگتا کہ یوتھ, ہاں یہ ضرور ہے کہ اب نیا دور ہے, ان کی سوچ نہیں ہے تو وہ یہ سوچتے ہوں کہ چلیں جی ٹھیک ہے اب جو ہو گیا سو ہو گیا, تو ہمیں کیونکہ وہ حسینہ کے خلاف, کیونکہ انہوں نے جو اسٹوڈنٹس ہیں انہوں نے حسینہ کے خلاف وہ کیے ہیں پروٹیسٹ, اور حسینہ کی جو ایک ڈکٹیٹرشپ تھی اس کے بہت زیادہ خلاف ہیں لوگ, تو اس وجہ سے یہ سمجھتے ہوں کہ نہیں اب جو ہے اب ٹھیک ہے جو ہونا تھا ہو گیا, تو بہتر ہے تعلقات بنا لیے. یہ تو ہو سکتا ہے, لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ بھول جائیں وہ سب. اور جو محمد یونس ہیں, انہوں نے جو پہلا انٹرویو دیا تھا, میں نے پہلے بھی یہ والی بات کی, انہوں نے تو اس کے اندر کہا کہ یہ پاکستان سے آزادی حاصل کی تھی اور اب جو ہے دوسری آزادی ہم نے انڈیا سے, شیخ حسینہ سے حاصل کی, انہوں نے یہ خود کہا. تو پھر یہ والے ٹائز کس طریقے سے اس حد تک بہتر ہو سکتے ہیں. لیکن یہ بات اپنی جگہ پر ہے کہ جب آپ کوشش کریں اور دونوں طرف سے جو ہے وہ نرمی دکھائی جائے تو ہو سکتا ہے. اور دیکھیں پاکستان کی طرف سے بھارت کے خلاف جا کر اس کے اپوزیشن میں, اس کے اپوزٹ بنگلہ دیش سے تعلقات بنانا پاکستان کے فیور میں, اور وہاں کی اتھارٹیز جو ہیں وہ یہ کرنا چاہیں گی, یہ بات اپنی جگہ پر ہے کہ وہ تو یہ کہیں گے کہ ہاں ٹھیک ہے. اچھا, وہاں پر تو ایک یہ بھی بڑی سوچ پائی جا رہی ہے, بھائی شادیانے بجائے گئے, میں آپ کو بتا رہی ہوں, حسینہ شیخ حسینہ جو اتری ہیں وہاں پر اسی طریقے سے شادیانے بجائے ہیں جیسے طالبان کے آنے پر ڈھول ڈھمکے بجائے گئے تھے. اور اس کے اندر وہی ایک بات ہے کہ جو حصہ علیحدہ ہوا تھا, دیکھو ٹوٹ گیا تھا اور توڑا گیا تھا, تو وہی لوگ اب واپس جو ہیں وہ ہماری طرف پلٹ رہے ہیں. یہاں تک بات کی جا رہی کہ کیا بنگلہ دیش از بیک ٹو روڈ آف پاکستان, بیک ٹو روڈ ٹو پاکستان, کیا یہ جو ریفارمز ہے دونوں کنٹریز میں ہو سکتی ہیں. مطلب لوگ تو یہاں تک ہی پگلا گئے ہیں کہ وہ یہ تک بات کریں کہ کیا بنگلہ دیش واپس پاکستان سے مل جائے گا. کین یو امیجن میں یہ سوچ رہی ہوں کہ کیا ایسا واقعی, یعنی وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ جرمن وہ جو برلن وال تھی وہ بھی تو گرا دی گئی اور بہت کچھ ہوا, کئی کنٹریز میں ایسا ہوا, تو اب ایسا کیا جائے کہ بنگلہ دیش اور پاکستان جو واپس مل جائیں. دیکھیں یہ ہو سکتا ہے, یہ نہیں ہو سکتا. اس کے اندر جیسا میں نے کہا کہ میرے بہت سارے سوالات ہیں سامنے رکھ دیے جو کہ ممکن ہی ہے, کیونکہ اس کے لیے اگر پاکستان ایک بڑی طاقت ہوتا ہے, یعنی اسٹرانگ ہوتا ہے اکانومی میں, اور وہ ہر طریقے سے ہیلپ آؤٹ کر سکتا بنگلہ دیش کو, تب تو ایسا پاسبلٹی تھی. لیکن بنگلہ دیش تو ٹوٹلی ڈیپینڈ کرتا ہے انڈیا پر. میں نے آپ کو بتایا ایسا کچھ بھی ہوگا, کچھ ہونے والا ہوگا, انڈیا ان کے نیول بلاکیج بھی کر سکتا ہے, انڈیا ایئر اسپیس بھی بلاک کر سکتا ہے, انڈیا ان کی اکانومی بھی بلاک کر سکتا ہے, انڈیا ان کو ناکوں چنے چبوا سکتا ہے بنگلہ دیش کو. دوستو, شیخ حسینہ کے سرکار گرنے کے بعد بنگلہ دیش پگلا گیا ہے. اس کی جو سطح میں ابھی قابض کارواہک پردھان منتری ہیں, ان کے راج میں نہ جانے اناپ شناپ کے باتیں جو نکل کر سامنے آ رہے ہیں نا, وہ کہاوت نہیں ہے منگیری لال کے حسین سپنے, یہ بھائی صاحب پاکستان کے ساتھ مل کر پرمانو بم بنانا چاہتے ہیں. مطلب یہ بھی پرمانو سمپن دیش بننا چاہتے ہیں. پرمانو بم سمپن پاکستان بن گیا, کیا اکھاڑ لیا؟ کچھ نہیں. آج بک رہا ہے وہ پاکستان, آج بھیک لے لے کر اپنا دیش چلا رہا ہے. یہی حال بنگلہ دیش کا ہونے والا ہے. پہلی بات تو ایسا ہونے والا نہیں ہے, لیکن چند پلوں کے لیے اگر ہم مان لیتے ہیں تو کیا ہوگا بنگلہ دیش میں تمہارا؟ ہر چیز تم بھارت کے اوپر ڈیپینڈ ہے. اڈانی اگر ابھی بجلی کا پیسہ مانگ لینا آپ سے, پھٹ کے چار ہو جائے گی آپ کی. اور رشیا نے تو مانگ لی ہے. اور بولیے, آپ سپنے دیکھ رہے ہیں یہاں پر, وہاں پر رشیا نے آپ کا جو حسین سپنا تھا نا اس کو چور چور کر دیا. اور وہیں پر بھارت کی ایک کمپنی جو کہ ٹرانسمیشن لائن کا نرمان کر رہی تھی, اس نے بھی سائٹ چھوڑ دی. بھئی کیوں پاکستان بننا چاہتے ہو تم؟
क्यों भारत से दुश्मनी मोल रहे हो? कहीं के नहीं रहोगे। और ये जो बांग्लादेशी प्रोफेसर हैं जो ये कह रहे हैं कि हमें पाकिस्तान से जब परमाणु मिसाइलें मिल जाएंगी तो हम भारत की सीमा पर तैनात कर देंगे। भारत से तुमको खतरा है? जो देश तुम्हारी मदद करता है, हर जगह तुम्हारे साथ में खड़ा रहता है, वो तुम पर अटैक करेगा? तुम हो कौन भाई? भिखारी? हर चीज में तुम भारत के ऊपर डिपेंड हो। जो बांग्लादेशी भाग भाग कर हिंदुस्तान में आ रहे उनका क्या? अगर इतने संपन्न है तो रोक के रखो ना उनको। और आरोप क्या लगा रहे? भारत बांग्लादेश के कुछ हिस्सों पर कब्जा करना चाहता है, अपनी सीमा में मिलाना चाहता है। भारत की अगर ये सोच कभी रही होती ना तो पाकिस्तान से तोड़कर तुमको अलग देश ना बनने में मदद करता, बल्कि अपने देश में मिलाता तुमको। नमक हराम लोग हो तुम। आज उसी देश के साथ तुम हाथ मिलाना चाहते हो जिसकी फौज तुम्हारे नाकों में दम करके रखा था, तुम्हारी बहन बेटियों को रेप करते थे। भीख मांग के आए थे तुम भारत के सामने कि भाई हमें हमारी मदद कीजिए। जिस बंदे ने आजादी दिलाई तुमको, तुम उसकी इज्जत नहीं कर रहे, उसकी मूर्तियां तोड़े हो। जाहिल गमार। बना लो परमाणु बम। भिकमंगा वो भी भिकमंगे तुम भी बनोगे भाई। कुछ लोग चाटुकार पत्रकार हमारे देश में रहे हैं जो लगातार बांग्लादेश का एग्जाम्पल देते थे कि देखो बांग्लादेश कितना तरक्की कर रहा है। टूट गया बांग्लादेश और अपनों ने तोड़ा है। तुम लोगों ने खुद तोड़ा है, कोई और नहीं गया था तोड़ने के लिए। अमेरिका भी उधर बैठा हुआ ठुकाई कर देगा वहीं से। और जब तुम परमाणु बम बनाओगे ना, एनर्जी कहां से लाओगे बेटा? कहां से लाओगे? पैसा है इतना? या सबको कटोरा थमा रखा भीख मांगने के लिए? पाकिस्तानियों जैसे अलग अलग देशों में जाकर भीख मांगते रहेंगे निकम्मे लोग। दोस्तों आप लोगों का क्या